बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। मेहमान रमज़ान नशियात के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद आलमगीर कादरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन कराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसका लाख लाख शुक्र है, उसकी ख़ास तौफ़ीक, उसकी ख़ास इनायत से रोज़ा उसके लिए है, वो कहता है और इसकी जज़ा भी मैं देता हूँ। रोज़ेदार की जो बू है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को, मुझको अंबर से ज़्यादा भी पसंद है। इसलिए रोज़ा इंसान जब रखता है तो फिर अपने सारे जो उसके नाते हैं वो फिर खाना पीना सब कुछ अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ तर कर देता है, छोड़ देता है, मखसूस लम्हे के लिए, मखसूस लम्हात के लिए। क्योंकि जब आफ़तारी का समा होता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता मांगो मुझसे कि दिन भर तूने प्यास बर्दाश्त की, दिन भर तूने खाया पिया कुछ नहीं, मेरी रज़ा की खातिर, मेरी खुशनुदी की खातिर, मेरे लिए तूने रोज़ा रखा, अब मैं तुझे अजर अता फरमाऊँगा। तो रोज़ेदार खुशकिस्मत है कि उसको दो खुशियाँ नसीब होंगी, एक कल क़यामत के दिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार करेगा और एक जब उसको ये रोज़े के लिए अजर मिलेगा। नाज़रीन, बहुत सारी रमज़ानुल मुबारक के हवाले से फ़जीलतें हैं, बरकतें हैं, उसकी अहमियत, उसका जागना भी इबादत है, उसका सोना भी इबादत है। रमज़ान के अंदर जो मोमिन रोज़ा रखता है वो हर अमल उसका इबादत बन जाता है। नाज़रीन मोहतरम, आज भी हमारे साथ नौजवान स्कॉलर, आलिम दीन भी हैं, बहुत खूबसूरत अफ़कारों के आलात का इज़हार फरमाते हैं, इल्मी खनवादी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत हैं। साहबज़ादा मुहिब्बुन नबी हाशमी सज्जादा नशीन आस्ताना आलिया बोई शरीफ हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। बहुत शुक्रिया साहब आपकी आमद का, मेहमान रमज़ान नशियात में तशरीफ़ लाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात और रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा भी जुदा होने वाला है। पहला रहमत का, दूसरा मग़फ़िरत का, तीसरा जहन्नुम से आज़ादी का। क्या कहना चाहेंगे? जैसा कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे कि पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो रोज़े का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो तक़वा का हसूल है, और तक़वा का हसूल दिल की वो कैफ़ियत है कि जिसमें इंसान का दिल गुनाहों की तरफ बेजारी ज़ाहिर करता है और नेकियों की तरफ मबज़ूल होता है। तो वैसे तो हर लम्हा ही रमज़ान का बाबरकत है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसको 3 अशरों में डिवाइड किया है, जैसा कि आपने फरमाया, रहमत का अशरा, मग़फ़िरत का और जहन्नुम से आज़ादी का अशरा। तो हमें इस महीने की कदर करनी चाहिए कि दिल खोल कर हम इबादत इलाही में मशगूल हो जाएं, कुरान मजीद की तिलावत करें, ज़िक्र व अज़हार से अपने क़ुल्ब व अज़हान को मुनव्वर करें। तो इंशाअल्लाह इस वबा से भी हमें निजात हासिल होगी और मुल्क पाकिस्तान पर भी इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएगा। साहब ये बताएं कि कोरोना का मर्ज़ इस बरस है और हमारी खुशियाँ भी बहुत मान पड़ी हुई हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र भी है कि हमें रब ने इस आजमाइश की घड़ी में हमारी लोग उसके साथ लग गई है। जिस तरह आपने करमाया कि कल जो कल्ब है आपका, वो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खशियत है, रब ताला का ज़िक्र, अज़कार, ये मर्ज़ जितने भी हैं उसके ज़िक्र से सारी चीज़ें टल जाती हैं। तो क्या कहना चाहेंगे? जैसा कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो,
جب تم پر کوئی آزمائش آ جائے تو صبر اور نماز سے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ۔ مدد طلب کرو۔ تو ہمیں ایک تو مہینہ یہ بابرکت میسر ہے، اس اور کی ہر گھڑی ہر ساتھ بابرکت ہے، اور ہر لمحہ ہی عبادت ہی عبادت ہے۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنی چاہیے۔ یہ مغفرت کا اشرا بھی ہم سے جدا ہونے جا رہا ہے، تو زیادہ سے زیادہ ہمیں مغفرت استغفار کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ اور قبولیت کا وقت جو ہے افطاری سے پہلے ہوتا ہے، اس میں ہمیں تمام عالم اسلام بلکہ تمام دنیا کے لیے جو اس وبا کے اثر میں جکڑی ہوئی ہے، اس کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں جلد سے جلد اس وبا سے نجات عطا فرمائیں۔ اور ہمیں نماز اور صبر سے کام لینا چاہیے، پینک نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا سعادت صاحب یہ بتائیں کہ حکومت کے 20 نکاتی ایجنڈے پر SOPs پر آپ سمجھتے ہیں کہ منوان عمل ہو رہا ہے؟ جی، جہاں تک علماء کرام سے ہو سکتا ہے اور جتنے ان کے وسائل ہیں، کیونکہ ان کے وسائل آپ بھی جانتے ہیں محدود قسم کے ہیں، تو وہ اپنے محدود وسائل میں رہ کر اس پر عمل پیرا ہو رہے ہیں، کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ جلد از جلد اس وبائی مرض سے ہمیں چھٹکارا عطا فرمائے تاکہ اچھا اللہ سعادت صاحب یہ بتائیں کہ 20 نکاتی SOPs ہیں، مساجد میں نے دیکھا سینیٹائزر بھی یوز ہو رہے ہیں، بہت سارا خاص صفائی کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے، اور ویسے بھی اسلام ہمیں کہتا ہے ڈے 1 سے صفائی نصف ایمان ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے مبارکہ بھی ہے۔ تو 5 وقت مومن نماز بھی پڑھتا ہے، اس کے لیے وضو کا بھی اہتمام ہوتا ہے۔ مساجد میں تو ہمیں یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، لیکن مارکیٹس میں، بینکس میں اور شاپنگ ہالز میں، اور اس کے بعد ہمیں یہ چیزیں وہاں نظر نہیں آ رہی۔ جی آپ نے یہ بجا فرمایا ہے، حکومت کی رٹ وہاں کیوں نہیں نظر آ رہی؟ یہی اختلاف ہے علماء کا حکومت سے کہ منڈیوں میں اور شاپنگ مالز میں تو رش اسی طرح لگا ہوا ہے، کوئی SOPs کا خیال نہیں رکھا جا رہا بلکہ ان کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ تو حکومت کو اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ شاپنگ مالز اور یہ منڈیاں بھی اس وبا میں کے پھیلاؤ میں تیزی سے اضافے کا سبب نہ بن جائیں۔ اچھا پیغام کیا ہے؟ دویہ کلمات بھی ادا کریں، امت مسلمہ کے لیے کچھ پیغام بھی دیں، اپنی دعاؤں سے بھی آپ دویہ کلمات بھی ادا کریں۔ جی میں آستانہ عالیہ بھوئی شریف کی طرف سے یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمیں اس کٹھن گھڑی میں صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ اپنے قرب و جوار اور سب سے بڑھ کر اپنے رشتہ داروں میں بھی یہ تمام امداد کرنی چاہیے۔ ڈیزرور لوگوں کو تلاش کرنا چاہیے۔ جی ڈیزرو جو کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ رمضان المبارک کی برکت سے امید ہے یہ آفت دور فرمائیں گے نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ۔ بہت شکریہ صاحبزادہ پیر عبدالنبی ہاشمی صاحب، سجادہ نشین آستانہ عالیہ بھوئی شریف، آپ کی آمد کا بہت بہت ناظرین، ہمارے مہمان رمضان پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا ہے۔ اس امید، اس یقین، اس خیال کے ساتھ اپنے میزبان محمد عالمگیر کو اجازت دیجیے کہ دکھ کی اس گھڑی میں، بداوی کی اس گھڑی میں، مشکل کی اس گھڑی میں ہم نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ، جہاں ہر بہترین ہمارے دسترخوان پہ رمضان المبارک میں سحر و افطار میں بہترین اللہ کی نعمتیں پڑی ہوتی ہیں، وہاں ہم نے غریب و غربا کو، مساکین کو، یتیموں کو، بے سہاروں کو، لاچاروں کو یاد کرنا ہے، اور اسپیشلی ہم نے سفید پوش لوگوں کو تلاش کر کے ان کی امداد کرنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔